बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक डॉक्टर साहब बच्चों के ऑपरेशन किया करते थे। एक मर्तबा इनके पास एक 3 साल का बच्चा आया। इसका चेकअप वगैरह करने के बाद डॉक्टर साहब ने बच्चे के माँ बाप से कह दिया कि इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। बच्चे के माँ बाप ने भी हामी भर ली और कहने लगे कि डॉक्टर साहब जैसा आपको बेहतर लगे आप वैसे ही करें। अगले दिन डॉक्टर ने बच्चे का ऑपरेशन करना शुरू कर दिया। काफी घंटों तक ऑपरेशन जारी रहा। बिला आखिर ऑपरेशन कामयाब रहा। कुछ दिनों बाद बच्चा नॉर्मल जिंदगी की तरफ आने लगा। एक दिन ये अस्पताल के अंदर खेल रहा था। इसकी माँ बैठी अपने बेटे को खेलता हुआ देख रही थी। कुछ देर में एक नर्स दौड़ती हुई डॉक्टर के पास आ गई और आकर कहने लगी कि डॉक्टर साहब बच्चे की सांस चलना बंद हो गई है। ऐसे लगता है कि इसके दिल ने मुकम्मल तौर पर काम करना बंद कर दिया है। डॉक्टर साहब ने जैसे ये बात सुनी तो ये अपना सारा काम छोड़ छाड़ कर इस बच्चे की तरफ दौड़ पड़े। इसके पास आकर डॉक्टर साहब ने बच्चे का चेकअप किया तो इसकी सांस और दिल ने काम करना बंद कर दिया था। फिर उसी वक्त डॉक्टर ने बच्चे के दिल पर हाथ रखा और आहिस्ता आहिस्ता इसके दिल का मसाज करने लगे। मुसलसल 40 से 45 मिनट तक डॉक्टर साहब इसकी मसाज करते रहे। अल्लाह ताला ने इस बच्चे पर रहम किया। बच्चे के दिल और सांस ने काम करना शुरू कर दिया। डॉक्टर साहब ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि इस बच्चे की जान बच गई। अब डॉक्टर ने सोचा कि इनके लवाहिकीन को जाकर इनके बच्चे के मुतालिक बताऊं। फिर डॉक्टर साहब इस बच्चे के लवाहिकीन के पास आ गए। यहाँ पर आकर डॉक्टर साहब ने मालूम किया कि लड़के का बाप कहाँ है तो इन्हें पता चला कि लड़के का बाप यहाँ पर मौजूद नहीं है, अलबत्ता इसकी माँ आई हुई है। तो डॉक्टर साहब इसकी माँ के पास आ गया और आकर इससे कहने लगा कि मोहतरमा, कुछ देर पहले मुझे ऐसे लग रहा था कि बच्चे के दिल की धड़कन आहिस्ता आहिस्ता बंद होना शुरू हो गई थी और आपके बच्चे के दिमाग की मौत वाक़ई हो चुकी थी। नॉर्मल सी बात है, अगर किसी माँ को बताया जाए कि उसके बच्चे के दिमाग की मौत वाक़ई होने वाली थी तो वो उसी वक्त रोने और चीखने लग जाती। जब डॉक्टर साहब ने इस औरत को बताया पर इसका रिएक्शन आम औरतों की तरह नहीं आया, बल्कि ये डॉक्टर साहब की पूरी बात को तहम्मुल और मुतमईन से सुनती रही। डॉक्टर साहब की सारी बात सुनने के बाद इसने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह। बस ये कहकर ये डॉक्टर साहब के पास से चली गई। अब 10 दिन बाद बच्चे के दिल ने दोबारा हरकत करना शुरू कर दी तो डॉक्टर साहब समझने लगे कि बच्चे की हालत अब पहले से बेहतर हो रही है। लेकिन 12 दिन बाद दोबारा बच्चे के दिल ने हरकत करना बंद कर दी। फिर डॉक्टर साहब ने दोबारा इसके दिल पर आहिस्ता आहिस्ता 40 से 45 मिनट तक मसाज करना शुरू कर दिया तो बच्चे के दिल ने दोबारा हरकत करना शुरू कर दी। डॉक्टर साहब इसकी वालदा के पास चले आए और आकर इससे कहने लगे कि मुझे उम्मीद की कोई भी किरण नजर नहीं आ रही थी। बच्चे के दिल ने मुकम्मल तौर पर हरकत करना बंद कर दी थी। जब इस औरत ने अपने बच्चे के मुतालिक ये बात सुनी तो इसने रोने धोने के बजाय दोबारा डॉक्टर साहब से कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह और आसमान की तरफ देखकर कहने लगी कि ऐ अल्लाह, अगर इस बच्चे की तंदुरुस्ती में खैर है तो इसे सेहत याबी अता फरमा। अब डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैं दोबारा बच्चे के पास चला गया और एक मौका ऐसा आ गया कि बच्चे के दिल ने दोबारा हरकत करना शुरू कर दी। हमें फिर उम्मीद की किरण नजर आने लगी। अब बच्चे के ऊपर मुख्तलिफ सूरतों में कफायात आती रहीं। बच्चे की हालत कभी काफ़ी ख़राब हो जाती तो कभी ठीक हो जाती, पर इसकी वालदा निहायत मुतमईन रहती थी और इसका काफ़ी सारा वक्त दुआओं में गुजरता था। अब इस बच्चे को अस्पताल के अंदर 3.5 माह हो गए। इसी दौरान बच्चे के सर में वर्म पैदा हो गई। डॉक्टरों की टीम भी बच्चे का मुआयना करती रही। अब डॉक्टरों का यही कहना था कि बच्चे का बचना नामुमकिन हो चुका है। डॉक्टर साहब ज़हनी तौर पर इस बच्चे की माँ को तैयार करने के लिए इसके पास चले आए और इससे कहने लगे कि आपके बच्चे को पहले तो दिल की तकलीफ थी और अब इसे दिल की तकलीफ होने की वजह से इसकी हरकत कभी बंद हो जाती है तो कभी चलने लगती है।
اس کے ساتھ ہی اب اس کے سر کے اندر ورم پیدا ہو گئی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ آپ کا بچہ اب باقی بچ پائے گا۔ بچے کی ماں نے دوبارہ کہا کہ الحمدللہ۔ ڈاکٹر صاحب اب یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے اور یہ سوچنے لگے کہ اس عورت کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ کافی گہرا تعلق ہے۔ عورت کچھ قدم آگے چل کر کہنے لگی کہ اے اللہ، اگر اس بچے کی تندرستی میں خیر ہے تو اسے شفا عطا فرما۔ کچھ دنوں بعد ایک دن ایسا آ گیا کہ اس بچے کے گردوں نے کام کرنا ہی بند کر دیا۔ اب ڈاکٹر صاحب نے دوبارہ اس کی ماں سے کہا کہ آپ کے بچے کے گردوں نے بھی کام کرنا بند کر دیا ہے۔ جب عورت نے ڈاکٹر صاحب کی یہ بات سنی تو اس نے ہمیشہ کی طرح پھر کہا کہ الحمدللہ۔ اب بچے کو ہسپتال کے اندر 4 ماہ ہو چکے تھے۔ 4 ماہ کے بعد ایک دن ڈاکٹر نے بچے کو دیکھا تو اسے ایک اور بیماری ہو گئی کہ اس بچے کے سینے پر سوجن ہو گئی۔ تمام ڈاکٹروں نے کوشش کرنا شروع کر دی کہ کسی طریقے سے سوجن کو ختم کیا جائے۔ سب کچھ کرنے کے بعد ڈاکٹر نے پوری طرح سے ہمت ہار لی۔ اب یہ پوری طرح سے سمجھ چکے تھے کہ یہ بچہ نہیں بچ پائے گا۔ ڈاکٹر صاحب پھر اس کی ماں سے کہنے لگے کہ آپ کا بچہ اب نہیں بچ پائے گا، تو اس کی ماں نے پھر کہا کہ الحمدللہ اور کہنے لگی کہ اے اللہ، اگر اس بچے کے زندہ رہنے میں خیر ہے تو اسے شفا عطا فرما۔ 6 مہینے تک مسلسل یہ بچہ ہسپتال کے اندر رہا۔ اس کی ماں اللہ تعالیٰ سے التجا کرتی رہی کہ میرے بچے کو صحت یابی عطا فرما۔ اب اس عورت کے پاس اللہ تعالیٰ کا ہی آخری راستہ تھا اور اسے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور سے امید نہیں تھی۔ کیا آپ جان سکتے ہیں مسلسل اس بچے کو ہسپتال کے اندر 8 ماہ رہنے کے بعد کیا ہوا ہوگا؟ یقیناً اس عورت کی دعائیں رنگ لے آئیں اور یہ بچہ مکمل طور پر صحت یاب ہو گیا اور یہ بچہ چلنے پھرنے کے قابل بن گیا اور مکمل طور پر صحت یاب ہو کر اپنے گھر چلا گیا۔ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد ایک دن ڈاکٹر صاحب ہسپتال کے اندر کھڑے ہوئے تھے تو ان کے پاس ایک بندے نے آ کر کہا کہ آپ کے کمرے کے اندر ایک مرد، ایک عورت اور 2 بچے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب اپنے کمرے کے اندر چلے آئے۔ یہاں پر آ کر انہوں نے دیکھا تو یہ وہی بچہ تھا جو کہ اب مکمل طور پر صحت یاب ہو چکا تھا اور یہ وہی عورت تھی جو اپنے بیٹے کی صحت یابی کی دعائیں کرتی رہتی تھی۔ اس کا خاوند بھی ساتھ آیا ہوا تھا۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک اور بیٹا عطا فرما دیا تھا، اسے بھی یہ اپنے ساتھ لائے ہوئے تھے۔ ڈاکٹر صاحب نے اس بچے کی طرف دیکھا تو یہ مکمل طور پر صحت یاب تھا۔ اس کے ماں باپ ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنے آئے ہوئے تھے۔ اس کا باپ ڈاکٹر سے کہنے لگا کہ ڈاکٹر صاحب، یہ وہی بچہ ہے جس کا آپ نے آپریشن کیا تھا۔ اس کا باپ کہنے لگا کہ یہ بچہ مجھے میری شادی کے 17 سال بعد پیدا ہوا تھا۔ ڈاکٹر صاحب اس کے شوہر کو ایک الگ کمرے میں لے آئے اور یہاں پر آ کر اس سے کہنے لگے کہ اے دوست، میں نے تمہارے جیسی نیک بیوی کبھی نہیں دیکھی، کیونکہ جب آپ کا بچہ بیمار تھا تو یہ مکمل طور پر اس کے لیے دعائیں کرتی رہی۔ اس کے شوہر نے ڈاکٹر صاحب کا بازو پکڑا اور کہنے لگا کہ ڈاکٹر صاحب، میری بیوی 17 سال تک بچہ پیدا ہونے کا انتظار کرتی رہی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں بچے کی نعمت سے نواز دیا۔ میں نے اپنی بیوی کو کبھی بھی شرعی عذر کے بغیر تہجد کی نماز ترک کرتے ہوئے نہیں دیکھا اور نہ اسے کبھی مذاق یا جھوٹ بولتے نہیں دیکھا۔ میں جب بھی گھر کے اندر داخل ہوتا ہوں تو یہ نہایت ہی خوش دلی سے میرا استقبال کرتی ہے۔ اس کی زبان پر ہر وقت میرے لیے اور گھر کے لیے بھلائی کی دعائیں ہوتی ہیں۔ اسے اللہ تعالیٰ نے اس کے صبر کا پھل دے دیا ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔